बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। अफवाज पाकिस्तान के तर्जुमान मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और प्रेस कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान की सियासत में गुज़श्ता कुछ दिनों में जो चीज़ सबसे ज़्यादा गर्दिश करती रही है उसका एक गुब्बारा, एक बलून सा बन रहा है और ये बना रहे हैं हमारे यहाँ अपोजिशन के सियासतदान, ख़ास तौर पर बड़ा जोर लगा के, और उनके हामी सहाफ़ी, तज्ज़ियाकार, दानिशवर बड़ा जोर लगा के ये अपनी दानिशवड़ी के जोर पर बना रहे हैं। तो इस गुब्बारे में पिन मार दी है पाक फौज ने, अफवाज पाकिस्तान के तर्जुमान ने इस गुब्बारे में पिन मार दी है। ये गुब्बारा फाड़ दिया है। एक बहुत जोरदार इसका धमाका हुआ है और आपको आने वाले कुछ दिनों में इस गुब्बारे के मुकम्मल फ्लैट हो जाने के बाद नजर आएगा कि हुआ क्या है। मैंने आपसे पहले भी कहा था, नून लीग खुद बना रही है, ये खबरें दी जा रही हैं, नून लीग के जराए ये खबरें बता रहे हैं। हम कई बार रिपोर्ट करते हैं, कई बार उनके हवाले से कुछ चीजें सामने आने पर, डेवलपमेंट सामने आने पर आपको अपनी राय देते हैं, लेकिन ये खबर है। खबर में इसी तरह से होता है। अब जो मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब ने चीजें बताई हैं वो बड़ी क्लियर है। उनसे डील के बारे में सवाल कर लिया गया, तो डील के बारे में जब उनसे सवाल किया गया तो मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब ने कहा कि इस वक्त मुसलसल बात हो रही है कि पाकिस्तानी सियासत में डील हो रही है। पूछा जाए डील कौन कर रहा है। जो कहता है कि डील हो रही है उससे पूछा जाए कि डील कौन कर रहा है, उस डील के मुहर्रिकात क्या हैं, किन वजूहात की बिना पर डील हो रही है, यह भी पूछा जाए। और डील कौन कर रहा है, इस तरफ कौन है, उस तरफ कौन है, कौन अफराद मौजूद है, ये पूछा जाए। ये सब अफवाह है, ये अफवाहें हैं। जितना कम इसको डिस्कस किया जाएगा उतना मुल्क को फायदा होगा। नवाज शरीफ से डील की बातें कैटेगोरिकली कहा कि नवाज शरीफ से डील की बातें मन घड़त हैं, बेबुनियाद हैं। शाम को प्रोग्राम होता है और प्रोग्राम में एस्टैब्लिशमेंट ये कर रही है, एस्टैब्लिशमेंट वो कर रही है, एस्टैब्लिशमेंट इसको ला रही है, एस्टैब्लिशमेंट उसको ला रही है। एस्टैब्लिशमेंट का इन तमाम चीजों से लेना देना कोई नहीं। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब ने यह बात बहुत वाज़ेह अंदाज में, वाशिगाफ अंदाज में बता दी है और खत्म कर दिया है। नून लीग के लोग बता रहे थे बड़ा होने वाला है, नवाज शरीफ से बात हो रही है। मियां नवाज शरीफ के दाएं बाएं लंदन में मौजूद सहाफी मुसलसल लगे होते हैं, बात हो रही है, नवाज शरीफ से बात हो रही है, नवाज शरीफ से माफियां मांगी जा रही हैं। और फिर उसके बाद मेरी मुस्कुराहट देखिए, बहुत बड़ा होने वाला है, बहुत कुछ होने वाला है। और ये तमाम लोग जिस बेशर्मी के साथ लगे हुए थे कि नवाज शरीफ वोट की इज्जत की लड़ाई लड़ रहा था, फिर नवाज शरीफ उन्हीं से जो है वो डील कर रहा था। तो अफवाज पाकिस्तान ने यह बता दिया कि कोई डील वील नहीं हो रही है। पहले भी बता दिया गया था इन लोगों को कि किया क्या जा रहा है, मुसलसल डील हो रही है, डील हो रही है। तो तब बताया गया था कि नहीं, आपके जो अदालती मामलात हैं, कानूनी मामलात हैं, अदालत में हल होंगे। आपके सियासी मामलात आपकी पार्लियामान में हल होंगे, हमें मत घसीटें। यह अफवाज पाकिस्तान ने बार बार बताया, एक बार फिर बता दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में और बहुत कुछ हुआ है, इसके बारे में भी बात करेंगे। डील की बातें नून लीग के लोग कर रहे थे। आसिफ अली जरदारी ने कहा था कि हमसे कहा जा रहा है फॉर्मूला बनाओ, इसको निकालो, फिर उसके बाद बात होगी। तो ये सारी बातें एक साथ अफवाज पाकिस्तान के तर्जुमान ने खत्म कर दी। इमरान खान साहब ने ट्वीट करके खैर मकदम किया है। मैंने आपसे कहा था ये तमाम लोग बता रहे हैं ना, दुनिया न्यूज, जियो न्यूज, डॉन न्यूज, समा न्यूज, ये खबरें गलत हैं। ये एक ने खबर दी और उसके बाद फिर भेड़ चाल और सब उसके पीछे लग गए। ये खबरें गलत हैं, कुछ भी साबित नहीं हुआ है। इमरान खान के ट्वीट से पता चल गया। उन्होंने कहा, मैं ईसीपी की जानिब से समंदर पार पाकिस्तानियों के एहतियात पर मुश्तमिल पीटीआई की फंडिंग की पड़ताल का खैर मकदम करता हूं। हमारे नज़्म माल को जितना खंगाला जाएगा उतनी ही सराहत से हक़ाइक़ वाज़ेह होंगे और कौम समझ सकेगी कि कैसे पीटीआई ही वो वाहिद सियासी जमात है जिसका नज़्म माल पॉलिटिकल फंड रेजिंग के उस मरबूत निज़ाम पर मुश्तमिल है जिसकी बुनियादें, ये दूसरा सा ट्वीट का, बाज़ाब्ता डोनर्स पर उस्तवार हैं। मैं ईसीपी की जानिब से दीगर दो बड़ी जमातों नून लीग और पीपी के मालियात की इसी किस्म की पड़ताल का मुंतज़िर हूं। इसीलिए पीटीआई ने कल कहा था कि सब साथ आ जाए, फिर देख लीजिएगा, अभी खुफिया रखें, अभी खुफिया रखें। खुफिया रखने को नहीं कहा था। इससे कौम को बाज़ाब्ता पॉलिटिकल फंड रेजिंग और कौम की कीमत पर नवाजिशात के बदले सरमायादार हवारियों, मुफाद परस्त गिरोहों से माल ऐंठने के माबैन फर्क समझने में मदद मिलेगी। तो यह क्लियर है। इमरान खान की इस बात पर से पहले इस बारे में मियां नवाज शरीफ ने लंदन से, ये बहुत रेयरली कभी ट्वीट करते हैं, मियां नवाज शरीफ ने कहा, फाइनली मिस्टर क्लीन हैज बीन एक्सपोज्ड एज अ करप्ट एंड डिसऑनेस्ट पॉलिटिकल कॉनमैन एंड द अदर डिसऑनरेबल मैन हु डिक्लेयर्ड हिम सादिक अमीन। ये जो मरियम ने ट्वीट किया था, ये एक ही जगह से लिखवाते हैं ट्वीट, तो इसीलिए आपको ये इनमें सिंक नजर आ रहा है। टू engineer my ouster has already been heard admitting his crime।
میاں نواز شریف صاحب کی بات یہ تھی، عمران خان صاحب نے اس کا خیر مقدم بھی کر لیا ہے۔ زیادہ اہم بات کیا ہے؟ مریم نواز شریف کی کل آڈیو آئی، مریم نواز شریف نے کہا نا، اور پرویز رشید نے کہا بھونکنے والے کتے، مریم نے نہیں کہا کہ ان لوگوں کو کتے وتے مت کہیں، مریم نے کہا جی میں اس پر بات کروں گی، اس پر بات کروں گی۔ اب صحافی عمران خان کوئی بات کر لے، کوئی اور بات کر لے عمران خان کی جماعت سے، تو یہ پیچھے پڑتے اور کہتے ہیں کہ عمران خان جواب دے، ان کی جماعت جواب دے، کیسے بات کر لی صحافیوں پر۔ اب بھونکنے والے کتے ان کے سینئر صحافیوں کو کہا گیا تھا، جن کو یہ روز اپنے پروگرام سے بٹھاتے ہیں۔ آسما شیرازی صاحبہ میری دوست ہیں اور بہت قابل احترام، آسما شیرازی صاحبہ اس پر کوئی ٹویٹ نہیں ہے۔ حامد میر صاحب کا اس پر کوئی ٹویٹ نہیں ہے۔ حامد میر صاحب نے اس سے جڑے ایک اور معاملے پر بات کر لی، لیکن اس معاملے پر کہ مریم نواز شریف نے غلط کیا ہے، کوئی ٹویٹ حامد میر صاحب نے اس معاملے پر نہیں کہا کہ ہمارے ساتھیوں کو پرویز رشید نے بھونکنے والے کتے کیوں کہا۔ طلعت حسین صاحب، there was a time that he used to be my ideal but not anymore۔ طلعت حسین صاحب اس معاملے پر مکمل طور پر ٹویٹر پر خاموش ہیں۔ امبر رحیم شمسی صاحبہ یہ کہتی ہیں آپ گزشتہ کچھ عرصے میں اینٹی اسٹیبلشمنٹ اپروچ، خاموش ہیں۔ میرے دوست منصور علی خان، ہم لوگوں نے ایک آرگنائزیشن کے لیے ساتھ کام کر رکھا ہے، اور ایک اچھا اسکرین پر جب بھی ہم لوگوں نے بہت کم شیئر کیا اسکرین کو 2 سے 3 مواقع پر، لیکن ایک اچھا تعلق۔ منصور علی خان اس معاملے پر خاموش ہیں، بڑے کرٹیکل ہوتے ہیں پاکستان تحریک انصاف پر۔ مریم کے اس معاملے پر منصور علی خان بھی خاموش ہیں۔ کامران شاہد صاحب، میں نے ان کے ساتھ بڑا کام کر رکھا ہے، احترام کا رشتہ۔ کامران خان شاہد صاحب نے گزشتہ کچھ دنوں میں تو بہت شدید کرٹیکل ہوئے پاکستان تحریک انصاف پہ، اس معاملے پر خاموشی رکھی ہے، کچھ بھی نہیں بولے ہیں۔ اظہر عباس صاحب، میڈیا میں جو کام کرنے والے لوگ جیو میں کام کر چکے ہیں جانتے ہیں، نیوز مینجمنٹ جانتے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ اظہر عباس صاحب از دی بیسٹ، اور میں خود بھی کہتا ہوں کہ when it comes to be a news manager، اظہر عباس صاحب is the best۔ اظہر عباس صاحب اس معاملے پر خاموش ہیں کہ ان کی آرگنائزیشن میں ان کے ایک فلیگ شپ شو کے پارٹیسپینٹس کو بھونکنے والے کتے کہا گیا۔ جیو بھی چپ ہے، اظہر عباس صاحب بھی اس معاملے پر چپ ہیں۔ انصار عباسی صاحب بہت بات کرتے ہیں، بڑے ووکل ہیں ہر معاملے پر، اس معاملے پر انصار عباسی صاحب جیسا نام بھی چپ ہے۔ کیوں چپ ہے؟ یا تو ان سب کو بھی ٹوکریاں چاہیے، لوگ کہہ رہے ہیں، یا پھر یہ کہ یہ اپنے ان ساتھیوں کو شاید سمجھتے ہیں جو مریم نے، پرویز رشید نے کہہ دیا بھونکنے والے کتے، ورنہ بولیں، صحافتی تنظیمیں بولیں اور کہیں کہ مریم نے غلط کیا، غلط کو غلط، صحیح کو صحیح بولنا چاہیے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ولاگ میں۔ بات آپ نے ان سے ضرور کرنی ہے۔ جی انکل۔ ایک ان کا پروگرام ہوتا ہے اسکور کارڈ۔ جی انکل۔ اچھا، اس اسکور کارڈ میں حسن صاحب کرنا آپ سے پتہ ہے، وہ بہت پیارے ہیں، اور اب ایک ارشاد بھٹی بھی آ گیا۔ ایک ارشاد بھٹی میں نے ایڈ کر لیا، وہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ بہت ہی کرٹیکل کو۔ ہاں جی ہاں جی۔ مظہر عباس صاحب کے وہ ان کی گفتگو میں بھی ٹلٹ ہمارے خلاف ہوتا ہے، طنز بھی ہوتا ہے، مذاق بھی ہوتا ہے، بعض باتوں کو اسپن بھی کر کے تھوڑا سا ہمارا مذاق ہوتا ہے۔ بالکل۔ اچھا، باقی کوئی بندہ وہاں پہ وہ نہیں ہے جس کو یہ کہا جائے کہ وہ ہمارا اسپوکس پرسن ہے، اسٹار بابر ہے، وہ اپنی انڈیپینڈنٹ رائے رکھتا ہے، وہ بھی جنرلی وہ ہمارے بہت حق میں تو ہے نہیں۔ اس لیے میں نے کہا کہ کوئی ہمارے اس طرح نہیں ہے، لیکن جب کالم روز نہیں کرتا ہے، جینوین سی وہ گفتگو ٹھیک کرتا ہے، گفتگو میں کم سے کم غیر اخلاقی بات نہیں ہوتی، لیکن یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ہمارے نقطۂ نظر کو دیکھتا ہوتا مجھے ایسا تھا جو ہمارا نقطۂ نظر نہیں دیکھتا تھا، لیکن اس طرح یہ ہمیں گالیاں دیتے ہیں، اسی طرح وہ عمران خان کے ساتھ سلوک کرتا تھا، لیکن انہوں نے اس کو ہٹا دیا ہوا ہے اور اس کا کالم بھی بند کر دیا اور اس کو ہٹا دیا۔ یہ بڑی زیادتی اور ناانصافی۔ اور انکل میں پوچھوں گی نا کہ پہلے یہ بتاؤ ہٹایا کیوں؟ تو میں بلکہ آپ سے میری درخواست ہوگی کہ اس سے بھی کریں بات اور آپ میر شکیل صاحب سے بھی کریں۔ پہلے میں اس کے اندر کی خبر تو پوچھوں۔ اس میں اگر کتنا امبیلنس پروگرام ہو جائے گا اور عمران خان کے اوپر اگر ایک چیک تھا تو وہ اپنے ختم کر دیا اور ہمارے اوپر آپ نے بھونکنے والے ملکے بچا دیا۔ بالکل، اور انکل یہ تو پھر بالکل ہی یہ ایک بائسنس ہے نا۔ جی ہاں، تو یہ ضرور آپ جو 2 باسکٹس آئی ہیں نا جو ابو جان لائے ہیں آذربائیجان سے، یہ جو رات کو کائنات میں پیک کی ہیں، ایک نصرت جاوید کو بھیجنی، ایک رانا جواد کو بھیجنی۔